दिखावा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे 1 पॉइंट एजेंडा एंड दैट इज़ 27th अमेंडमेंट। कल विफाकी काबीना का इजलास अनएक्सपेक्टेडली अर्ली बुला लिया गया है। सवेरे 9 बजे विफाकी काबीना का इजलास है और इसमें तवक्को की जा रही है कि 27वीं तरमीम का मुसव्वदा मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा, जिसके बाद ये सेनेट में जाएगी, फिर नेशनल असम्बली में जाएगी और उसके बाद इसकी मंजूरी का अमल। ये भी खबरें आ रही हैं कि बाय द मिड ऑफ नवंबर 27वीं तरमीम को मंजूर करवा लिया जाएगा दोनों ऐवानों से और फिर ये आइन का हिस्सा बन जाएगी। अगर ये सब इसी प्रोसेस के थ्रू हो जाता है और इस वक्त तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है कि उन्होंने 27वीं तरमीम को रिजेक्ट कर रखा है, तो क्या एक और मुतनाज़ा तरमीम, क्या शहबाज शरीफ साहब का बतौर वज़ीर आज़म दौर मुतनाज़ा तरमीम के हवाले से ही जाना जाता रहेगा और एक और तरमीम पर नेशनल कंसेंसस नहीं होगा? फिर 27वीं तरमीम का मुस्तकबिल क्या होगा? क्या 27वीं के आ जाने के बाद 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें अदालतों में पड़ी हैं, आइनी बेंच उसको सुन रहा है, वो नल एंड वॉइड हो जाएगा? या फिर 27वीं तरमीम के ख़िलाफ़ भी अपोजिशन अदालतों में जा सकती है? सड़कों पे आने की सकत है क्या अपोजिशन इत्तेहाद के अंदर? करेगी क्या अपोजिशन? कर क्या सकती है अपोजिशन? तो इसी हवाले से प्रोग्राम में सबसे पहले सवालात करेंगे। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार साहब मेरे साथ मौजूद हैं। MQM की डेलीगेशन की आज प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात भी हुई है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आज वक्त देने पे। सो क्या उसूली फैसला किया MQM ने, वोट देंगे 27th अमेंडमेंट को? सर सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया। अभी तो ये हमारी एक मुलाकात है जो उन्होंने एतमाद में लिया है, जिसमें उन्होंने जो है वो हमसे मशावरत भी की। अच्छा, लेकिन अभी बहुत सारे जो इसमें मौज़ूआत हैं उनके वो थोड़ी सी तो वो है अभी बाकी, और इसमें ज़्यादा सूरत हाल जो है वो मेरे ख्याल में वाजिब हो सकेगी जब ये बिल मुजवज़ बिल तारीफ होगा असेंबली में और सेनेट में, और फिर वहाँ से किसी खुसूसी कमेटी जैसे कि 26वीं आईनी तरमीम के लिए बनाई गई थी, कुल जमाती और दोनों इदारियाती यानी दोनों असेंबली का ऐवान और सेनेट के ऐवान दोनों की नुमाइंदगी जिसमें हो, तो वो खुसूसी कमेटी जो है वो फिर उसके ऊपर तफसील से डेलिब्रेट करेगी और ये असेंबली और सेनेट जो है वो इसे बतारिफ कराएंगे। तो ये इसकी गुफ्तगू, लेकिन ये कि उन्होंने बिल्कुल सारे ही मौजूद हमें एतमाद में लिया और हमें मशवरा भी किया और अपने दलाइल भी दिए कि वो किन बातों की ये वक्त की जरूरत है, ये मौजूदा हालात है, इसका क्या तकाजा है। तो बहरहाल उन्होंने जो सबसे बड़ी बात की, जो एक वादा उन्होंने किया था 26वीं आईनी तरमीम में, ये 27वीं के मौके पर वो हमारा आईनी तरमीमी बिल और पैकेज भी 27वीं आईनी तरमीम का हिस्सा बनाए कि वो उन्होंने कहा कि वो ये काम करने जा रहे हैं। तो मेरे ख्याल में वो हमारे लिए जो है वो बहुत खुशाइंद है और कम से कम अभी तमाम शहरी जमातों की आजमाइश है कि ये जो 27वां आईनी तरमीमी बिल में जो MQM के तरमीमी पैकेज की शिकें होंगी पर जो बात करनी है या वोट डालना है या उस पर एक मुकम्मल बहस होगी, डिबेट होगी। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जिस आईनी तरमीमी बिल की आप बात कर रहे हैं कि MQM ने वो शामिल करवाने का कहा है, वज़ीर आज़म ने उस पर एग्रीमेंट भी शो किया है, लेकिन पहले मुझे ये बताएं कि डेफिनेटली आपको तमाम एरियाज तो वज़ीर आज़म ने बताए होंगे ना। आपने कहा कि जो उन्होंने एतमाद में लिया, तो कौन से एरियाज़ हैं कि जहाँ पे हुकूमत करने जा रही है तरामीम, मकसद क्या है? आर्टिकल 243 के हवाले से कुछ मज़ीद वजाहत आपको की, क्योंकि अभी तक सिर्फ बिलावल भुट्टो की ट्वीट है, उसके अलावा कुछ ऑन रिकॉर्ड नहीं है, तो आप ज़रा कुछ फरमा दीजिए। देखिए, ऑन रिकॉर्ड तो ये सारी चीज़ें और पब्लिक नॉलेज मुझे ये सब चीज़ उसी बताएंगी जब एक्चुअली ये बिल असेंबली के फ्लोर पे ले हो जाएगा। लेकिन आपको एतमाद में लिया ना, वज़ीर आज़म ने बताया ना आज के क्या क्या तरामीम है। देखिए, जो एतमाद में लिया है उसमें उन्होंने तकरीबन सारी तरामीम के बारे में हमें बताया और गुफ्तगू की, और मैं समझता हूँ कि ये सारी वही है जो बिलावल भुट्टो की ट्वीट में थी या इसके अलावा भी कुछ और है? देखिए, मेरे ख्याल में ये मुनासिब इसलिए नहीं है कि उन्होंने अगर हमें एतमाद में लिया है तो वो ये समझते हैं कि ये जो
हैरानी और परेशानी लोगों को होती है, एक लिविंग डॉक्यूमेंट है, ये मुकद्दस जरूर है, लेकिन ये सहीफा है आसमानी नहीं है कि इसमें कोई आइन में तब्दीली ना हो, तरमीम ना हो। वक्त हालात के पेश नजर ये सब कुछ होता है और एक कोई नई बात नहीं है। जुल्फकार अली भुट्टो शहीद ने ये आइन दिया था अपनी उस वक्त की कौमी असेंबली और सेनेट से, और फिर उसके बाद उन्होंने खुद उसमें कई तरामीम की थी। तो मेरे ख्याल में लोगों को इस पर ये होना चाहिए कि जो भी तरामीम है, अगर उसका ताल्लुक मुल्क के वसीदर मफाद से है, सियासी जमहूरी इस्तेहकाम से है, हुकूमत को पूरी गुंजाइश देना और मौका देना कि जो लोगों के साथ कमिटमेंट किए गए, वादे किए गए, उनको पूरा करना है, और उसमें चाहे वो तो गोया डॉक्टर साहब, गोया MQM कम से कम मुतमईन है कि 27वीं तरमीम इस वक्त जरूरी है, वक्त की जरूरत है, आनी चाहिए। देखिए, एक चीज तो ये है ना कि हमने अब हम इस बहस को तो सामने नहीं रखेंगे कि हम हमारे तहफ़्फ़ुज़ात अगर कहीं थे तो क्या थे, और उस पर जो है वो बात आगे अगर बढ़नी है तो कैसे बढ़नी है। तो ये असल में इस तफसील में जाकर मैं नहीं चाहता कि सारे चैनल जो है मेरे दरवाजे पे आके खड़े हो जाएं फिर मुझसे बात करें। मतलब उसमें कोई सनसनी ना भी हो तो उसको सनसनी खेज बनाना बड़ा आसान होता है, जिससे लेकिन सर MQM मुतमईन है आज की वज़ीर आज़म के एतमाद में लिए जाने के बाद कि 27वीं आनी चाहिए। देखिए, MQM इस बात पर मुतमईन है कि MQM को एतमाद में लिया जा रहा है। तो जब ये बिल आएगा इसकी जरूरत, इसकी अहमियत के बारे में और इसकी जो जुज़वियात है। वज़ीर आज़म की मुलाकात के बाद आज आप मुतमईन हैं? देखिए, मेरे मुतमईन होने की बात नहीं, मुझे एतमाद में लिया गया। आपसे मुराद MQM है सर। मेरी पार्टी को मुझे एतमाद में लिया गया, वो प्रोसेस शुरू हुआ जैसे होना चाहिए था। ये मेरा सबसे बड़ा वो ये है। अब मैं अगर आपको अभी कह दूं कि ये कैसे मैं कह दूं कि हम मुकम्मल तौर पर जो है मुतमईन है, या मतलब मैं कोई अच्छी बात कर जिसके कि कोई भी माने निकाले जाएं। उसने एतमाद में लिया, अच्छी बात है। उन्होंने हमारे आईनी तरमीमी पैकेज और बिल की तमाम बातों और शिकों को अपने 27 आईनी तरमीमी बिल का तो ये कंडीशनल है कि अगर आपका तरमीमी बिल शामिल किया जाएगा तो फिर ही आप 27वीं को वोट देंगे, या उसके बगैर भी दे सकते हैं? मेरे ख्याल में ये सारी बातें हैं, उन्होंने कह दिया कि वो शामिल कर रहे हैं ना, और उसकी तो यकीन दहानी करा दी, तो इसमें अगर मगर का सवाल। लेकिन वो 26वीं में भी शामिल नहीं हुआ ना, तब भी यकीन दहानी करवाई गई थी ना आपको, उसके बावजूद 26 में बिल्कुल नहीं कराई गई। 26 में हम कहते रहे, मुतालबा करते रहे, और हमारे बिल की भी तमाम शिकों पर जो खुसूसी कमेटी थी उसने उसको भी गौर किया था, देखा था। हमने सियासी जमातों को आमादा किया था, एक मार्च सिवाय चंद एक दो जमातों के, बाकी तो सारी जमातें उसको भी तैयार। तो आर्टिकल 243 के हवाले से भी वज़ीर आज़म ने आपको एतमाद में लिया, तो वो आप समझते हैं कि वो आनी चाहिए तरमीम? मेरे ख्याल में जो मुझे कहना है कि उन्होंने अपने पूरे बिल के अंदर जो मुख्तलिफ जुज़वियात जो उसके अंदर मौज़ूआत है या जो उसके हिस्से हैं, उन सबसे हमें आगाह किया, हमें एतमाद में लिया। हम सर आप खुल के बताइए ना, बिलावल भुट्टो ने भी तो खुल के ट्वीट कर दी ना सर, खुल के बात कीजिए। देखिए, अगर बिलावल भुट्टो ने खुल के ट्वीट की तो ये सारे प्रोग्राम सज रहे हैं और फिर सवालात पूछे जा रहे हैं। अच्छा, मैं करूंगा तो फिर कई और प्रोग्राम इससे निकल आएंगे। तो जब तक बिल आ ना जाए, आवाम की नॉलेज में ना जाए, सारे जो मुख्तलिफ जो लोग मुतालिका इससे हो सकते हैं मुख्तलिफ शोबों के, उनके सामने ना जाए, तो मेरे ख्याल में उस वक्त ज्यादा ये बहस खुलनी चाहिए। ना कि मतलब मैं अगर आज एक सिलसिला शुरू हुआ तो आज मैं कोई बात करने लगूं और उसमें। अच्छा सर, ये फरमाइए कि हुकूमत अपने इत्तेहादियों से तो मुशावरत कर रही है, वेल एंड गुड, लेकिन जो नॉन इत्तेहादी हैं उनके साथ क्या? PTI ने तो उसको मुस्तरद कर दिया। तो अगर ये तरमीम ऐसी आ रही हैं कि जो सूबों के इख्तियारात वापस ले रही हैं, तो PTI एक सूबे में जो है वो हुकूमत रखती है, तो फिर नेशनल कंसेंसस तो नहीं हो सकेगा ना। ठीक है, 2/3 मेजॉरिटी ही लाजिम है, लेकिन नेशनल कंसेंसस भी तो किसी चिड़िया का नाम है ना सर। देखिए हरीरा, अगर जमहूरियत या सियासी अमल सियासी ऐवान में हर इकाई के बाहम मुश्तरका जो है वो इत्तफाक राय या मुकम्मल इत्तफाक राय से अगर चीज़ें होती तो मेरे ख्याल में फिर आइन में दो तरह की बात ना होती। आइन में सादा कानून साजी पर जो है वो सादा अक्सरियत से किसी बिल के मंजूर होने की बात ना होती। तो मतलब कौमी इत्तफाक राय तो ये है ना कि कमेटी में
पीटीआई ने 26वीं आईनी तरमीम में भी पेट भर के, दिल भर के जी अपनी सारी बातें की थी ठीक और उनको मुतमईन भी किया गया था। आपको मालूम है, जी हुकूमत बिल्कुल की बैंक की तरफ से मुतमईन भी किया गया था और तकरीबन वो आमादा नजर आते थे, तैयार नजर आते थे। उनके मुताबिक भी उसमें रद्दोबदल किया गया था, उनको भी पूरी तरह से अकोमोडेट करने की कोशिश की गई थी, लेकिन आखिर में आके उन्होंने कन्नी मारी और वो पिछले दरवाजे से निकल गए या बहुत इसी पे आपसे गुफ्तगू जो है, आपसे सवाल जवाब का सिलसिला इसी पे सीज करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की गुफ्तगू आपने सुन ली, इनकी आज वज़ीर आज़म से मुलाकात भी हुई है, MQM क्या बारगेन करना चाह रही है या करेगी वो भी आपने सब कुछ जान लिया। प्रोग्राम में डिबेट को आगे बढ़ाएंगे। मेरे पास इस वक्त बड़ा ज़बरदस्त वर्दी पैनल मौजूद है जो कि सियासतदान भी हैं, कानूनदान भी हैं। मेरे साथ मौजूद हैं जी बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब, सीनियर सियासतदान हैं, बड़े ज़बरदस्त कानूनदान हैं, PMLN के सीनियर मरकज़ी सरकर्द रहनुमा हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं एडवोकेट अहमद अवैस साहब, बड़े ज़बरदस्त कानूनदान भी हैं, सियासतदान भी हैं, PTI के सीनियर मेंबर हैं, और हसन रज़ा पाशा साहब मुल्क के और बैरून मुल्क भी जाने पहचाने जाते हैं, बड़े ही ज़बरदस्त और सीनियर माहिर कानून हैं, साबिक चेयरमैन रह चुके हैं एग्जीक्यूटिव कमेटी के पाकिस्तान बार काउंसिल से। सो आई बिगिन विद यू हसन रज़ा पाशा साहब, क्योंकि बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब की पार्टी का तो एक स्टैंड है, एडवोकेट अहमद अवैस साहब की पार्टी ने तो खुद ही अपने आप को माइनस कर दिया एक बार फिर। लेकिन हसन रज़ा पाशा साहब, एक बार फिर अदलिया भी तकसीम है, बार और बेंचेस भी इस पे 27वीं तरमीम पे तकसीम नजर आते हैं। व्हाट्स योर टेक ऑन दिस सर? क्या ये जमहूरियत की फतह है 27वीं तरमीम, या आइन के लिए खतरा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइन के लिए खतरा या जमहूरियत की फतह, ये तो बात की बात है, जी लेकिन देखना ये है कि क्या 27वीं तरमीम कोई ऐसी चीज है जिसमें नई चीजें लाई जा रही हैं। जी बसवदा तो हमने देखा नहीं, शायद मेरे भाई ज़फ़रुल्लाह खान साहब ने, बैरिस्टर साहब ने देखा हो, लेकिन जो 3-4 दिन से सोशल मीडिया पे और बाकी जो चीज़ें सामने आ रही हैं, उसमें तो ये है कि नंबर 1 जो जिस पे ज़्यादा ज़ोर दिया जा रहा है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट पे दिया जा रहा है। जी अब आप देखें कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाने का मुतालबा 2006 से ये किया गया, जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ। जी तो बिल्कुल उस वक्त तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, जिनमें मियां नवाज शरीफ, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज थी, उनके सरबराहान ने ये फैसला किया था, एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया था, मिलेगा और हम इक़्तिदार में आए तो हम फिर एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट एक सेपरेट बनाएंगे। 26वीं तरमीम के वक्त जो मुसवदा पाकिस्तान बार कौंसिल के हवाले किया था वफाकी वजीर कानून ने, जी उसमें भी यही बात थी, और हमने जो डेलिब्रेशन की थी, अगरचे सारी की सारी हमारी बातें नहीं मानी गई, हाँ और जब ऑफ कोर्स हम तो एक अपनी राय का इज़हार, अपना ओपिनियन दे सकते थे, ठीक जो हमने फॉरवर्ड किया और 100% बातें हमारी नहीं मानी गई। चूंकि ये डोमेन है पार्लियामेंटेरियंस की, जब जी पार्लियामान में जाता है तो फिर पॉलिटिकल पार्टीज अपने मैनिफेस्टो के सर हवाले सर से और आप अपनी समझते क्या हैं रिक्वायरमेंट कि के इस हवाले वक्त से, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की जरूरत है, बननी चाहिए? मेरा ख्याल है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का तजर्बा तो हो चुका है, और अगर हाँ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन भी जाए तो कोई मजायका नहीं कोई है, हर्ज नहीं है, क्योंकि ठीक अभी बेंच बनने से कुछ कुछ चीजें ऐसी हैं जिसमें कभी कभार ये आवाज आती है कि इख्तियारात की तकसीम के हवाले से जी कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का केस है या ठीक ये ऑर्डिनरी जो रेगुलर राइट सर बेंचेस है उनका केस है। लेकिन अगर आज ये बन जाती है तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी एम्बिगुइटी रह जाती है। ठीक जो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी इसमें होगा वो आम लिटिगेंट होगा, ठीक क्योंकि हमने ये देखा है कि ठीक कॉन्स्टिट्यूशनल ठीक बेंच बनने के बाद आम आदमी की केसेस की सर हसन सुनवाई रजा पाशा साहब, सर जिस शद्दोमत से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हो रही है। पिक किया है तमाम तजावीज़ में से सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को, जो कि आपकी लीगल जूरिस्प्रूडेंस में आ सकता है। हालांकि उसके अलावा भी बहुत से मामलात हैं, आर्टिकल 243 का मामला है, NFC का मामला है, 18वीं तरमीम का मामला, लेकिन आपने बड़ा स्मार्टली सर सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को पिक करके अपने आप को बचाने की कोशिश की है। लेकिन मैं आपको अपना पलड़ा जो है वो छुपाने नहीं दूंगी, आपसे मैं बाकी सख्त सवालात भी करूंगी। आई कम टू यू बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब,
اتحادیوں کو تو ٹھیک ہے آپ منا لیں گے جو آپ کی حکومت کے اتحادی ہیں، لیکن پی ٹی آئی تو اس کو پہلے ہی کلی طور پہ مسترد کر چکی ہے. دیٹ مینس کہ پی ٹی آئی آپ کے اس 27ویں ترمیم کا حصہ نہیں ہوگی. تو اگر آپ صوبوں سے اختیارات واپس لے رہے ہیں تو ایک صوبے کے 4-5 کروڑ عوام کے حق کے نمائندگی کو آپ محروم کر رہے ہیں. نیشنل کنسنسس بھی آپ کا نہیں ہوگا. تو یہ ایک اور متنازعہ ترمیم شہباز شریف صاحب کے دور میں. دنیا میں کوئی ایسی حقیقت نہیں ہے جس کے اوپر دنیا کے تمام لوگ متفق ہو جائیں. کائنات کی سب سے بڑی حقیقت خدا کی ذات ہے، دنیا اس پہ بھی متفق نہیں ہے، تو آئین پہ کہاں متفق ہوں گے؟ پاکستان کا آئین یہ بتاتا ہے کہ 2/3 جی 2/3 تہائی جہاں عوام کی متفق ہو جائے گی وہاں رائے ہو جائے گی. بات یہ ہے، میں آپ کو عرض کرتا ہوں موٹے موٹے پوائنٹ پہ. حسن رضا پاشا صاحب میرے فاضل دوست نے بالکل صحیح بتایا. 2006 نہیں، آج تک ہماری پارٹی کی اور پیپل پارٹی کے ہر الیکشن کے منشور میں شامل ہے. کوئی نئی بات تو نہیں ہے، دنیا میں تجربہ ہو چکا. ہم چاہتے تھے یہ، اور ہم نے پی ٹی آئی مانے نہ مانے، پی ٹی آئی کے کہنے پہ، مولانا فضل الرحمان کے کہنے پہ، ان کی تجویز پہ یہ میچ بنا تھا. ہم حامی نہیں تھے، اور میں اس وقت سے آج تک تنقید کر رہا ہوں کہ کورٹ بناؤ. نمبر 2، مجسٹریسی کا مسئلہ. دیکھیں الجہاد کیس میں جتنا مجسٹریسی کو حقوق دیے گئے ہیں اتنے ہونے چاہیے. آپ کو پتہ ہے پرائس چیکنگ نہیں ہو رہی پاکستان میں، انکروچمنٹ نہیں ہٹا رہے، جلوسوں میں پولیس جو ہے وہاں مجسٹریل چیک نہیں ہے. لیکن اس کی جو اپیل ہے وہ ہونی چاہیے سیدھی کی سیدھی سیشن جج اور ہائی کورٹ کے پاس. یہ بات بھی کونسل آف کامن انٹرسٹ کے پاس 2013 سے پڑی ہوئی ہے. یہ ریزولوشن ہمیں بھیجا تھا پنجاب نے، یہ ہمیں بھیجا تھا بلوچستان نے، اور یہ ہمیں بھیجا تھا سندھ نے. اس وقت کے پی کے جب میں لا منسٹری میں تھا، کے پی جی اس وقت ریزولوشن نہیں بھیجا تھا. تمام صوبے یہ پاوریں چاہتے ہیں. نیشنل فائنانس کمیشن کا جو فارمولہ ہے وہ کوئی صوبوں سے نہیں چھینا جائے گا. میرا خیال یہ ہے کہ نہ چھیننا چاہیے. لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب وفاق کے پاس جو اس وقت پیسے بچتے ہیں وہ ڈیٹ سروس کے بعد، ڈیفنس کے بعد، ہمارے پاس تو روپیہ نہیں بچتا. اور بات یہ ہے کہ صوبوں کے بہت سارے کام وفاق کرتی ہے، پھر وفاق چھوڑ دے. یہ جو آپ بتائیے پاورٹی ایلیویشن ہے، یہ صوبوں کا کام ہے، لیکن بہت اچھا فارمولہ نکلے گا. لیکن اگر اتفاق نہیں ہوتا تو کوئی نہیں ہوگا. عوام کی مرضی ہے. اس طریقے سے بات یہ ہے کہ آرمی کا آپ نے کہا وہ ہمیں فی الحال معلوم نہیں ہے، لیکن مجھے اتنا بات کا پتہ ہے کہ اپائنٹنگ اتھارٹی جو ہے پرائم منسٹر پاکستان رہے گا. سپریم کمانڈر جو ہے، جو ہماری معلومات ہیں، صدر پاکستان رہیں گے. اس کے بعد اس جنگ کی روشنی میں یونیفائڈ کمانڈ کے ایشوز ہیں، اس میں اگر کوئی تبدیلی آتا ہے تو آ جائے، ہم اس کو دیکھ لیں گے. اس طرح کے معاملات ہیں. تو گویا کوئی نیا عہدہ یونیفائڈ کمانڈ کے لیے تشکیل دیا جائے گا، اور وہ کیا ہو سکتا ہے؟ ممکنہ طور پہ کوئی 5 سٹار عہدہ ہو سکتا ہے یا کوئی ایگزسٹنگ جو 5 سٹار ہے. اگر آپ اس کا نام جو بھی رکھتے ہیں، پاکستان کی ہسٹری میں آرمی چیف کے نام کئی دفعہ اوپر نیچے ہوئے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہمیں پرابلم ہوگا اگر سپریم کمانڈر صدر پاکستان ہے تو فائن، اپائنٹنگ اتھارٹی پرائم منسٹر فیڈرل گورنمنٹ تو فائن. اس کے بعد اگر 3 آرمڈ فورسز کے درمیان میں کوئی آپ نے وہ کرنا ہے، ان کی چین آف کمانڈ جنگ میں ہمارے بڑے تجربے ہوئے ہیں، جو چیز سامنے آئیں گے اس کو دیکھ لیں گے. یہ ٹیکنیکل نیچر کی چیزیں کوئی میجر بات نہیں ہے. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ آئین زندہ ہوتا ہے، آئین کو وقت کے ساتھ چلنا ہوتا ہے. میں تو اور باتیں بھی کہتا ہوں. میں کہتا ہوں اس وقت ان کو چاہیے کہ جوڈیشل کاڈر بنائیں پورے کا پورا. وہ کیسے ہو؟ سی ایس ایس کی طرح افسر آئیں، نیچے سے باقاعدہ سسٹم بن کے آئے، جوڈیشری میں لوگ آئیں. میں تو یہ بھی چاہتا ہوں کہ لوکل گورنمنٹ کے راہ کو اور مضبوط کیا جائے. پہلے کمزور سا لنگڑا رول ہے، ہم تو کہتے ہیں اور بھی ان چیزوں کی آئے، ملک کو آگے بڑھانا چاہیے. کیا زبردست باتیں کی آپ نے، بہت ہی کمال کی آپ نے. اس بہترین طریقے سے مقدمہ لڑا ہے. اب تک جتنے بھی گورنمنٹ کے منسٹر، جتنے بھی بڑے سینئر لوگ میرے پروگرام میں یا کہیں پر بھی تشریف لائے ہیں، ان سب سے بہترین مقدمہ آپ نے لڑا ہے 27ویں ترمیم کا. اب دیکھتے ہیں کہ ایڈوکیٹ احمد اویس صاحب آپ کی ان زبردست باتوں سے کوئی مرعوب یا متاثر ہوئے ہیں یا ان کی کوئی سوچ تبدیل ہوئی ہے. ایڈوکیٹ احمد اویس صاحب 2-3 باتیں بڑی اچھی کی ہیں، بڑی خوبصورت کی ہیں. بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب نے کہتے ہیں کہ ایک دنیا میں تو خدا کی ذات پہ کوئی متفق نہیں ہے، تو پی ٹی آئی اگر ترمیموں پہ متفق نہیں ہو رہی تو کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. ایک چیز. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 2/3 آئین نے کہہ دیا، نمبر گیم پوری ہے، نمبر گیم یہی ہونی چاہیے. تو 25 کروڑ عوام میں سے 4-5 کروڑ اگر مائنس بھی ہو جاتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، 2/3 تو ہے نا، آئین میں تو یہی لکھا ہے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے پہلی بات جو ہے خدا کی ذات کی جو بات کی ہے، دیکھیے یہ بھی بات انہوں نے
جو ہے وہ اصولاً اور فلسافیکلی آپ نے کیونکہ ذکر کیا تو فلسافیکلی تو بات یہ غلط ہے، اس لیے کہ خدا کی ذات کے اوپر تو سب بلیو کرتے ہیں، آگے اس کی مختلف امپلیکیشن ہے جس کے اوپر جو اتفاق رائے نہیں ہے، لیکن سپر پاور جو خدا کی ذات ہے اس کے اوپر تو کسی کو اعتراض ہی نہیں ہے. آپ کسی مذہب کے پاس چلے جائیں، ہر مذہب جو ہے اس کے اوپر تو بلیو کرتا ہے، اس لیے وہ چھوڑی اس بات کو. بات یہ ہے دوسری، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس پارلیمنٹ کو مائنڈفل ہونا چاہیے اس فیکٹ سے کہ یہ اس کے اوپر جو ایک بہت بڑا الزام ہے، اور جو وہ دھبا جو ہے وہ تاریخ کا جو ہے نا وہ پاکستان دنیا کے سمندر بھی مل کے وہ پانی سے وہ دھبا نہیں دھو سکیں گے، اور وہ یہ ہے کہ یہ نان الیکٹڈ پارلیمنٹ ہے. اس کو آئین کے اندر ایسی ترمیم کرنی جو کہ جس کا تعلق عوام کے ساتھ نہیں ہے، عوام کی بہتری کے لیے نہیں ہے، صرف ایک گروپ کی پروٹیکشن کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. سر پھر آپ کے سیاسی مخالفین یہ کہتے ہیں نا کہ 2018 کے پارلیمنٹ پر بھی یہی اعتراض تھا، یہی نہیں دیکھیے نا، وہ لیکن تب بھی آپ نے قانون سازیاں تو کی. عوام کو کیا بینیفٹ ہے اس سے جو یہ کر رہے ہیں؟ آپ دیکھیں کہ ججز کو بنانے کا طریقہ کار آپ دیکھیے کیسے ایلیویشن ہوتی ہے ججز کی. آؤٹ رائٹلی وہ ایگزیکٹو کی جو میجورٹی موجود ہے، اور لہذا جو پرائم منسٹر جس کے اوپر انگلی رکھ دے گا وہ جج بن جائے گا. تو ایگزیکٹو یہاں سے ہی آپ کو کنٹرول میں آ گئی، جوڈیشری کو کنٹرول کر لیا ایگزیکٹو نے یہاں سے ہی. ٹھیک، تو باقی کیا پیچھے رہ گیا؟ پروگرام میں ڈیبیٹ ابھی کنٹینیوڈ ہے، لیکن ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. حسن رضا پاشا صاحب، سر این ایف سی ایوارڈ میں اس کو سلیش ڈاؤن کرنا، اس کو کٹ ڈاؤن کرنا، اس پہ بہت بڑا اعتراض ہے. کئی سیاسی جماعتوں کو جو اپوزیشن میں ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ جی آپ بالکل یہ ترمیم نہیں کر سکتے، آپ صوبوں کے اختیارات واپس نہیں لے سکتے، وفاق صوبوں پہ حملہ آور ہو رہا ہے. اس کا کیا جواب دیں گے آپ؟ میرا خیال ہے کہ اس میں جو سب سے بڑا سٹیک ہولڈر ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، چونکہ 18ویں ترمیم میں ان کا بہت بڑا رول تھا، اور آج ان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. اور یہ پرپوزڈ امینڈمنٹس جو ہیں وہ ٹویٹر کے ذریعے جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پبلک کی ہیں، اور سب کو پتہ چل گیا. اٹ مینس کہ اس تمام سے پہلے ان کو اعتماد میں لیا گیا، یا ان سے رابطہ کر کے گفت و شنید کی گئی، اس حوالے سے کچھ ڈسکشن یا ڈیلیبریشن ہوئی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے، کیونکہ 18ویں ترمیم کا کریڈٹ سوری ٹو انٹرپٹ، لیکن یہ صرف پیپلز پارٹی کا مدعا نہیں ہے. اس وقت اختیارات تمام صوبوں کے پاس ہیں، اس میں کے پی میں پی ٹی آر بھی ہے. تو آپ کیسے زور زبردستی سے ایک پارٹی کی جماعت سے صوبے کے حقوق لے سکتے ہیں؟ اسی طرف آ رہا ہوں. دیکھیں، 2 منسٹریز کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، جن میں سے ایک ایجوکیشن منسٹری ہے. اب وفاق یہ کہتا ہے کہ ہم نے جب یہ صوبوں کے حوالے کر دی تھی ایجوکیشن، تو 2 وعدے کیے گئے تھے صوبوں کی طرف سے کہ ہم ایک تو یکساں نظام تعلیم نافذ کریں گے، اور دوسرا 4% جی ڈی پی کا ہم اس پہ لگائیں گے. دونوں معاملوں میں، دونوں باتوں میں صوبے جو ہیں وہ مکمل طور پر ناکام ہوئے ہیں. نہ تو 4% جی ڈی پی کا وہ انہوں نے فکس کیا، بے شک ان کے نکال کے دیکھ لیں جو بجٹ ہے، اور دوسرا جو ہے وہ جو یکساں نظام تعلیم ہے وہ بھی نہیں لے کر آئے. اور آپ دیکھ لیں ابھی صوبے میں یہ صورتحال ہے. میں پنجاب میں رہتا ہوں، پنجاب کی بات کرتا ہوں کہ جتنے سرکاری سکولز ہیں ان کو پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے، اور جہاں پہ ایک بچہ غریب کا بچہ 10 20 یا 25 روپے دے کے ماہانہ چندہ وہ ایجوکیشن حاصل کرتا تھا، آپ سوچیں کہ جب یہ پرائیویٹائز ہو جائے گا تو اس کو کتنے دینے پڑیں گے. بلکہ وہ بچے جو ہیں وہ ایک پیجر درخواست لکھے، وہ فیس معافی کی، وہ مفت تعلیم حاصل کر سکتے تھے. جو ریشو 3.5 کروڑ بچوں کی پہلے تھی وہ آج بھی موجود ہے کہ جو سکول نہیں جا سکے. تو کیا ڈفرنس نظر آیا؟ ہاں،
اگر وفاقی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یکساں نظام تعلیم لانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ محکمہ تعلیم کو وفاق کا دوبارہ حصہ بنایا جائے، تو پھر ان کو بھی کوئی میکنزم ضرور سامنے لے کے آنا پڑے گا کہ کس حوالے سے ہم جی ڈی پی میں اضافہ کر کے لیکن یہاں پہ صرف حسن رضا پاشا صاحب، یہاں پہ صرف ریگولر اسکول سسٹم کی بات نہیں ہو رہی، دینی مدارس کو بھی وفاق کے حوالے یا وفاق کے ایک نظام کے تحت لانے کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے۔ سو ایڈوکیٹ احمد اویس صاحب، آپ کا وہ جو جواب تھا وہ پینڈنگ تھا اور اس میں ہم یہی بات کر رہے تھے کہ 27ویں ترمیم میں کیا کچھ غلط ہے، تو آپ وہ بتا رہے تھے۔ جی ہاں، میں یہ بتا رہا تھا، دیکھیے اس میں بات یہ ہے کہ یہ اتنا سینسیٹیو ایشو ہے کہ دیکھیے آئین جو ہے نا وہ کسی ایک حکومت کے لیے نہیں ہوتا، ایک پیریڈ کے لیے کہ 5 سال کے لیے یہ آئین بن گیا اور 5 سال کے لیے یہ ہم نے ترمیم اس میں کر دی۔ آئین جو ہے یہ اٹ ہیز ٹو لیو فار جنریشنز۔ آپ امریکہ کا کانسٹیٹیوشن دیکھ لیے 250 سال سے اوپر ہو گئے اس کو آئین کو بنے ہوئے۔ اسی طرح سے اب یہ آئین جو ہے ہمارا، ایک تو پہلی غلطی انہوں نے یہ کی کہ جب اتنی کنٹروورسی موجود ہے کہ یہ رگڈ الیکشن ہے، یہ فارم 47 کی اولاد ہے یہ الیکشن، ایسی صورت کے اندر آپ کو اتنی بڑی ترمیم جس میں آئین کا آپ حلیہ بگاڑ دیں کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ آپ ویٹ کرتے کہ آپ کے اوپر یہ سٹگما جو ہے یہ نکل جائے تو اس کے بعد یہ کام ہونا تھا۔ سر مجھے ایک سپلیمنٹری سوال کرنے دیں، میں سوال کی طرف ہی آ رہا ہوں۔ آپ چی کریں، بجی کریں، آپ اگر کریں، مگر کریں، ifs and buts جو بھی آپ لگائیں، آپ لوگوں نے مسترد تو کر دی اپنے آپ کو سسٹم سے، آپ لوگوں نے از خود مائنس تو کر دیا، لیکن حکومت تو کرنے جا رہی ہے۔ کل بالکل unusually early 9 o'clock فیڈرل کیبنٹ کا سیشن ہے، وہاں پہ مسودہ منظور ہو جائے گا۔ دیکھیے نا، جب کوئی قوم میں ایسی غلطی اور ایسے بلنڈر ہوتے ہیں تو وہ ساری قوم بھگتتی ہے، پاکستان بھگتے گا اس کو۔ یہ چند لوگ جو ہیں یہ سب اپنی مطلب پی ٹی آئی سیاسی طور پہ کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے، صرف بددعائیں دے سکتے ہیں۔ نہیں، بددعا نہیں ہے یہ بددعا نہیں ہے، اس کو آپ کیسے کہیں گی بددعا؟ بات یہ ہے کہ سر آپ نے کہا نا کہ کرنا ہے تو کر لیں، قوم بھگتے گی۔ دیکھیں نا، آپ نے، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ آن دی ٹچ سٹون آف لاجک اور ریزن بھی آپ آئیں، ٹھیک، تو 26 یہ جو الیکشن جو اس کا جوڈیشل کمیشن بنا ہے، وہ جوڈیشل کمیشن میں جج صاحبان جو ہیں وہ کس طریقے سے سلیکشن ہوتی ہے، میجورٹی جو ہے وہ ایگزیکٹو کی ہے اس کے اندر۔ ایک بات، آپ جب کانسٹیٹیوشن کورٹ بن جائے گا تو آپ نے کبھی دیکھا کہ یہ مستقل بیٹ کے اوپر ہوگا؟ پروگرام میں ڈیبیٹ ابھی کنٹینیوڈ ہے، لیکن ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا۔ لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ آئی کم ٹو یو برسر ظفر اللہ خان صاحب۔ سو پی ٹی آئی جو سوال اٹھا رہی ہے، جو مدعا برسر ظفر اللہ خان صاحب، وہ اخلاقیات کا ہے، کہ اخلاقی طور پہ آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، آئین کہتا ہے 2/3، لیکن قوم تو 25 کروڑ ہے نا۔ ہاں جی، اچھا میں عرض کروں، پہلے تو آپ نے ان کو 2 دفعہ ٹائم دیا، مجھے پراپر ٹائم دیں۔ پہلی بات تو اخلاقیات، پی ٹی آئی ہمیں اخلاقیات سکھائے گی اور آپ کے سامنے سکھائے گی۔ 1 لاکھ گالی روز وریدہ فریقی کو دیتے ہیں، مجھے بھی دیتے ہیں، ہمیں اخلاقیات سکھائیں گے۔ بت ہم سے کہے کافر، اللہ کی یہ مرضی ہے۔ اب آگے آئیے، کچھ فیکٹس ہم ٹھیک کر لیتے ہیں۔ اس وقت جج جو اپائنٹ ہوتے ہیں نا، اس میں ایگزیکٹو کی میجارٹی نہیں ہے، ٹھیک، ہمیں دیانت سے کام لینا چاہیے۔ اس میں جج ہیں ایک سائڈ پہ، اتنے ایگزیکٹو کے لوڈ ہیں، پھر وکلا آ جاتے ہیں۔ وکلا جس سائڈ پہ جائیں گے، اگر وہ ایگزیکٹو کی سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں گے تو وہ کینڈیڈیٹ جیت جائے گا، اگر وہ جوڈیشری کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، بیلنس آف پاور جو اس وقت ہے نا، بیلنسر جسے ہم کہتے ہیں، وہ تو وکلا کے پاس، ٹھیک ہے، ان کے نمائندے بیٹھے ہوتے ہیں 2-3، تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے۔ پھر اگر آپ یہ کہو کہ وکیل بھی ایگزیکٹو سے ملے ہوئے ہیں، یہ الگ بحث ہے، کیونکہ وکلا تو ووٹ دیتے ہیں۔ الگ ہر سال جمہوری ادارہ ہے ہمارا، سب سے بڑا ادارہ اگر کوئی جمہوری ہے تو بار کونسلز ہیں، ابھی ہم نے الیکشن بھگتائے ہیں۔ اچھا، اگلی بات یہ کہا کہ جج جو ہیں، جج پہلے بھی کنٹروورشل رہے، ابھی بھی رہے ہیں، اور کل علی ظفر صاحب میرے ساتھ پروگرام میں کہہ رہے تھے پرسوں کہ یار کمیشن بینچ اچھا ہے، بینچ کو رہنے دو۔ اور میرے بھائی اب میں کیا کہوں، ان کے لیے ہم بینچ لائے تھے، ان کو ہی بینچ پہ اعتراض ہے، اور سپریم کورٹ میں 2 لاکھ کیس پڑے ہوئے ہیں، سارا ٹائم ان کانسٹیٹیوشنل بینچوں میں لگ جاتا ہے۔
टाइम नहीं मिलता, आगे चलें। साकिब साहब के जमाने में 4 पंजाबी जज बैठ, मैं भी पंजाबी हूं, 5 पंजाबी जज बैठ के सारे फैसले करते थे सूबों के। ऐसा नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर में तमाम सूबों की बराबरी होनी चाहिए और सिंध बलोचिस्तान को ये एहसास नहीं होना चाहिए कि पंजाब जो है डोमिनेट करता है। हमें कुर्बानी नहीं देनी है, बराबरी पे साथ पे चलना है। आगे बात, न कोई सूबों का हक नहीं लेगा। क्यों लें हम सूबों का हक? मैं सख्त हम मांगी है प्रोविंशियल राइट्स के, आप एजुकेशन पे आ जाएं। ये भी एक मिसनोमर है। कोई विफाक सूबे से निजाम तालीम या वजारत तालीम नहीं छीनेगा। सूबे अपना तालीम का निजाम चलाते रहेंगे, वजारत तालीम रहेगी। विफाक के पास अब पावर खत्म होगी, उनके पास भी आएगी। पंजाब विफाक यूनिवर्सिटियां नहीं बना सकता था, बड़ी मुश्किल से आइन को इंटरप्रेट करके मैंने ओपिनियन दी थी कि यार बना लो, ये काम होगा। अच्छा, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड आपको चाहिए होते हैं, ठीक, उसके लिए आपको विफाकी चाहिए। अगली बात बताऊं, तमाम सूबों का इसका एहसास है। जब ये कोऑर्डिनेशन नहीं हुई थी तो इन्होंने मिनिस्ट्रियल कमेटी बनाई हुई है, ठीक, 4 वजीर बैठते हैं, 5 विफाकी वजीर, बोर्ड आपस में मिलकर बैठते हैं, उनको पता है इस बात का। हम सिर्फ जो प्रपोज कर रहे हैं, मैं बताता हूं, हम एजुकेशनल प्लानिंग होगी और विफाक को भी हक हासिल हो जाएगा। अगर वो चाहे तो एजुकेशन पे काम करे, सूबों से कोई राइट नहीं लिया जाएगा, ये गलत फहमी है। राइट, लेकिन अगर एक सूबा इस पे भी मुत्तफिक नहीं होता खैबर पख्तूनख्वा का, तो फिर आप क्या करेंगे? जबरदस्ती करेंगे? कोई बात नहीं। मैं इस पे अर्ज करता हूं। पहली बात तो ये कि वो किस बात पे मुत्तफिक है। वो तो 2013 के इलेक्शन पे भी मुत्तफिक नहीं था। वो तो इस बात पे भी मुत्तफिक नहीं है कि पाकिस्तान में अदालतें हैं। वो इस बात पे मुत्तफिक नहीं है तो पाकिस्तान में जो है पार्लिमान है, तनख्वाहें तो वो ले रहे हैं। अच्छा, हसन रजा पाशा साहब ये फरमाएं कि 26वीं तरमीम का ही जो झगड़ा है वो अभी तक निपटा नहीं है, आईनी बेंच उसको सुन रहा है। अगर 27 पास हो जाती है और उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी बन जाती है, तो क्या 26वीं के खिलाफ दरखास्तें ऑटोमेटिकली कलअदम हो जाएंगी, नल एंड वाइड हो जाएंगी, या अपोजिशन जा सकती है 27 के खिलाफ भी आईनी कोर्ट में या कहीं पर भी किसी भी फोरम पे? बिल्कुल, अपोजिशन 27th अमेंडमेंट के खिलाफ जा सकती है कोर्ट में, ये उनका राइट है, और जो भी एग्रीड पार्टी है वो जा सकती है। लेकिन जहां तक 26वीं तरमीम के जो चैलेंज होने का और जो मामला ज़ेर समाअत होने का ताल्लुक है, तो उसमें अगर तो बेंच बन जाता है, बेंच के बजाय कोर्ट बन जाती है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, तो जो बेंच वाली जो है वो इनफ्रेक्चुअस हो जाएगी। तो कुछ ऐसे पॉइंट्स होंगे जो इनफ्रेक्चुअस हो जाएंगे, उनकी हद तो यानी कि आप कह रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन गया तो फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो खत्म हो जाएगा ऑटोमेटिकली, और बेंच के सामने जो पिटीशंस होंगी फिर वो कोर्ट को ट्रांसफर हो जाएंगी? नहीं, वो इस तरह होगा कि वो उसकी हद तक जो पिटीशन है वो विड्रॉ कर लेंगे जी, कि हम ये जो रिलीफ क्लेम किया है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की हद तक, वो हम विड्रॉ करते हैं चूंकि इनकी हद तक इन्फ्रेक्चुअस हो गया है, उसके लिए हम सेपरेट पिटीशन फाइल करेंगे या इसमें अमेंडमेंट। तो सर ये फिर पीटीआई और दीगर ऑपोजिशन पार्टी जो कह रही हैं, तो सर फिर ये पीटीआई और दीगर ऑपोजिशन पार्टी जो कह रही है कि पूरे का पूरा सिस्टम डिसरप्ट हो जाएगा, तो फिर सिस्टम डिसरप्ट हो जाएगा ना कि 26वीं जो कि बुनियाद है उसी को ऑपोजिशन जमातें, एक बहुत बड़ा तबका मुल्क में कबूल नहीं कर रहा। उनका एक राइट है, एक लीगल राइट है, इंसाफ मिलना उनका राइट है। उस 26वीं के तहत जो बेंच है वो फारिग हो जाता है, कोर्ट आ जाती है, तो जो बुनियाद है वो ही एकदम से हवा में गायब हो जाती, तो पूरा सिस्टम बड़ा कंफ्यूजन का शिकार हो जाएगा। आई डोंट थिंक सो। देखिए, जो पिटीशंस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में इस वक्त ज़ेर समाअत है, अगर ये जो इनकी प्रपोज्ड डेट है कि जी 14 तक हमने इसको करना है, और इनका नंबर गेम भी शायद पूरी है, और अगर 14 को हो जाता है, ये अमेंडमेंट हो जाती है, तो फिर फौरी तौर पे उस पे अमल दरामद हो जाना है। तो वो जो पिटीशंस हैं वो जाहिर है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से फिर हो जाएंगी मुंतकिल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के अंदर, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का जो भी चीफ जस्टिस बनेगा, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने चीफ जस्टिस जब बना देना है, 1 या 2 दिन के बाद नोटिफिकेशन हो जाएगा, तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की बुनियाद रख दी जाएगी। और सीसी का चीफ जस्टिस कोई सर्विंग होगा, कोई रिटायर्ड भी हो सकता है? ये तो इट डिपेंड्स कि क्योंकि हमने तो वो उसके नोट्स नहीं देखे, ना ही कोई मुसवदे की कोई चीज देखी है कि कोई रिटायर्ड जज को बनाएंगे। लेकिन प्रोविजन क्या है सर, लीगली प्रोविजन क्या है इस वक्त?
اس وقت تو یہ ہے کہ جو ایج ہے وہ 65 تک ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کی، جی اور یہی ایج کانسٹیٹیوشنل بینچ کے جو ججز ہیں ان کی بھی یہی ہے۔ ٹھیک اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ شاید ان کی ایج کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں جو ججز ہوں گے ان کی ایج میں اضافہ کر دیا جائے اور وہ ٹھیک اپ ٹو 70 ہو جائے گا۔ تو ٹھیک اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر تو انہی میں سے لے کر جانے ہیں تو پھر یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی حیثیت سے یہ ججز جو ہیں وہ ووٹ اٹھائیں گے اور ادھر چلے جی جائیں گے، اور اگر یہ نئے رکھنے ہیں تو پھر نیا چیف جسٹس مقرر ہوگا، پہلے چیف جسٹس مقرر ہوگا، پھر وہی چیف جسٹس باقی ججز کا اوتھ لے گا، ٹھیک جو کہ میکنزم بنایا اور جائے وہ گا پھر ججز کی ریٹائرڈ بھی ہو انویشن کے سکتا ہے۔ لیے۔ ریٹائرڈ یہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے حکومت کا کہ وہ کیا کرتی ہے ہاں یا امینڈمنٹ میں کیا ہے، یہ ٹھیک ابھی اس کے خد و خال واضح نہیں ہے ہاں کہ کسی لیکن آپ کے ریٹائرڈ جج نزدیک کو ایسا ہونا چاہیے کہ بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا چیف جسٹس کوئی ریٹائرڈ بھی لگ سکتا ہو، ایسا ہونا چاہیے؟ سسٹم کو فائدہ ہوگا کہ نقصان ہوگا اس سے؟ اگر تو ایک کوئی ایکسپرٹ ہے کانسٹیٹیوشنل اور وہ سمجھا جائے کہ انیویٹیبل ہے، ان کی ضرورت ہے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا چیف جسٹس یا کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا جج بننے کی، جی اور دوسری سائڈ پہ ایج میں اضافہ کر دیا گیا ہے اور وہ اس کے پیرامیٹرز میں آتے ہیں، پھر ٹھیک تو وہ آ سکتے ہیں۔ اور اگر وہ اس پیرامیٹرز میں نہیں آتے اور امینڈمنٹ میں یہ بات کر دی جاتی ہے کہ ان ججز کو جو آپ اب جو ہیں بطور کانسٹیٹیوشنل بینچ کام کر رہے ہیں ان کو ہی ہم نے لے کر جانا ہے، تو پھر اس کی تعداد کا تعین بھی ہونا ہے ٹھیک کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے ججز کی کتنی تعداد ہوگی، یہ بھی ابھی واضح نہیں ہے۔ ٹھیک چونکہ ایک جو اس وقت بینچ میں جو ایک مشکل سامنے آ رہی ہے جی وہ یہ آ رہی ہے کہ یہ بینچ فیصلہ تو کر دیتا ہے، اور 184(3) میں جو اپیل کی پروویژن دی گئی ہے 26ویں امینڈمنٹ کے تحت، اس کے لیے سننے کے لیے ججز کی تعداد مطلوبہ وہ ان کو اویلیبل نہیں ہے، ٹھیک اس لیے اپیلیں سماعت کے لیے مقرر نہیں کی جا رہی، اور اس کی جو امینڈمنٹ کرنے کا جو مقصد تھا ٹھیک وہ فوت ہو گیا ہے اور وہ اپلیکیبل نہیں ہے۔ اب 6 یا 7 ججز بیٹھتے ہیں جی بینچ میں اور وہ کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو اپیل پرووائڈ کر دی گئی ہے۔ ٹھیک اپیل تو ویل ان ٹائم فائل ہو جاتی ہے، لیکن وہ بینچ کی روبرو فکس اس لیے نہیں ہو رہی تو کہ ایپلیٹ جو ججز ہیں، جی ایپلیٹ جنہوں نے ورک کرنا ہے، ان کی مطلوبہ تعداد پوری نہیں ہے، ٹھیک تو وہ کہاں سے اپیل ہوگی؟ اور آئین کے مطابق اس کی اپیل کانسٹیٹیوشنل بینچ نے ہی سماعت کرنی ہے، سر تو اس لیے میرا یہ اگلا ایمبیگوٹی ہے۔ سوال میرا یہی شاید ہے، ججز کی آپ نے کہا کہ اپوزیشن کی پارٹیز یا وہ ایگریوڈ پارٹیز کہ جو 27ویں ترمیم کو نہیں تسلیم کرتی یا خود کو متاثرہ سمجھتی ہیں، وہ اس ترمیم کے خلاف عدالتوں میں جا سکتی ہیں، تو کوئی بھی پٹیشن 27ویں کے خلاف کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں جائے گی یا سپریم کورٹ میں جائے گی؟ دیکھیں 26ویں ترمیم کے تحت تو کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں ہی جائے گی۔ ہاں آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے نہیں، کافی 26ویں کے تحت 26ویں تو پھر اپوزیشن 26ویں نے کے تحت احتجاج تو بھی آئینی کیا۔ بینچ ختم ہو گیا نا سر، یہی تو ساری کنفیوژن ہے۔ 26ویں میں کے تحت بننے والا آئینی بینچ تو ختم ہو جائے گا، آپ نے فرمایا۔ نہیں ختم ہو گیا، ہاں پھر یہ ہوگا کہ جو کانسٹیٹیوشنل میٹر آئے گا وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں ہی تو جائے سر گا، یہی تو پرابلم ریگولر ہے کہ بینچ کی ایک طرف کورٹ نہیں کے جائے گا، خلاف ریگولر سپریم جس کورٹ کی کورٹ طرف کے نہیں جائے خلاف گا۔ درخواست ہے وہ وہی کورٹ کیسے سن سکتی ہے سر؟ وہ اس لیے کہ آئین نے یہ دیا ہے، آئین کی امینڈمنٹ میں یہ بات ہے کہ کانسٹیٹیوشنل جو پٹیشنز ہیں وہ صرف کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہی سر یہی سنیں تو گی، پرابلم ہے نا، اس یہی کے تو لیے مدعا کوئی اور ہے میکنزم نہیں پی ٹی دیا آئی گیا۔ کا بھی، دیگر اپوزیشن پارٹیز کا بھی یا ایگریو پارٹیز کا، کہ آئینی بینچ کے خلاف بھی تو سر وہ یہی بات کر رہے تھے نا کہ آپ نہیں سن سکتے، تو آپ کے خلاف ہے 26ویں ترمیم، تو اگر 27ویں کے خلاف جا آپ رہے ہیں تو وہ دیکھیں سپریم کورٹ میں جانا چاہیے نا سر پھر۔ 26ویں ترمیم کی نہ سننے والی جو بات ہے وہ اب آئینی بینچ ہی سن رہا ہے نا، ریگولر کورٹ تو نہیں سن رہی۔ جی ابھی لیکن بھی وہاں جو پر بھی یہی اعتراض آرگومنٹس ہو اٹھائے رہے جاتا ہے نا ہیں سر چاہے کہ اپوزیشن فل کر لو کورٹ تو ہو یا یہی بینچ ہو، یہی تو اعتراض وہاں پر بھی سر پرابلم ہے نا، تو سر سارا سسٹم اب اس کنفیوزڈ میں ہو گیا ہے یہی نا، 26ویں اور 27ویں کے بعد ہو جائے گا۔ میرا خیال یہ ہے کہ ہاں جو آئینی کورٹ بننے کی جو بات ہوگی، ماں سوائے اس پٹیشن کے کہ یہ پٹیشن اگر 27ویں ترمیم کو چیلنج کرنا ہے تو یہ آئینی بینچ نہیں سنے، ٹھیک اس حوالے سے شاید یہ بات جو رائٹ اب 26ویں ترمیم کی پٹیشنز میں آئی ہے ٹھیک وہ اعتراض تو کیا جا سکتا ہے جو ٹھیک کیا جا رہا ہے، ٹھیک لیکن باقی جو پٹیشنز ہوں گی رائٹ اس سر، کے بعد
वो तो यकीनी तौर पे आईनी कोर्ट की डोमेन में आता है और उन्होंने ही समाअत करनी होगी। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। दैट्स अ रैप। ये था आज का प्रोग्राम। आई सी यू इंशाल्लाह मंडे 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफिज़।